बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत आदम अलैहिस्सलाम 960 साल जिंदा रहे। उनकी कुल उम्र कितनी थी? उन्होंने अपनी जिंदगी के कितने साल किस नबी को दिए? हजरत आदम अलैहिस्सलाम कब और किन हालात में इस दुनिया से रुखसत हुए? आप अलैहिस्सलाम को गुस्ल किसने दिया? आप अलैहिस्सलाम का जनाजा किसने पढ़ाया? आप अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक कहाँ थी? कहाँ आपको दफन किया गया? और इस वक्त आपकी कब्र मुबारक किस जगह पर है? आज आपको हजरत आदम अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक तमाम अहम मालूमात दी जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम अंबिया कराम की वाक़यात और उनकी ज़िंदगी के हालात हासिल करना चाहते हैं तो जुड़े रहिए मेरे इस मुनफरिद चैनल इजाज़ रज़ा विद इस्लामिक हिस्ट्री के साथ, और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ लगे हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी तमाम आने वाली मालूमाती वीडियो आप तक बाआसानी पहुंच जाएं। अपनी कीमती राय का इजहार भी कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और मेरी वीडियोस को शेयर कीजिएगा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम 960 साल इस दुनिया में जिंदा रहे। उनकी उम्र तो 1000 साल थी लेकिन 40 साल कम कर दी गई। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह पाक ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया तो उनकी पीठ पर हाथ फेरा। इस तरह क़यामत तक जितने इंसान पैदा होने वाले थे के फल खाने को दिल कर रहा है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे जन्नत के फलों की तलाश में निकल खड़े हुए। थोड़ी ही दूर चले थे कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों को फरिश्ते सामने से आते मिल गए। उन्होंने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों को रोका और पूछा, तुम किसकी तलाश में हो? या यूं पूछा, तुम क्या चाहते हो और कहां जा रहे हो? इस पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझसे अलग हो जाओ, मुझ पर पहले भी मुसीबत तुम्हारे जरिए से ही पहुंची थी, मुझे मेरे रब के फरिश्तों के साथ रहने दो। इसके बाद फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की रूह मुबारक को कब्ज कर लिया। आप अलैहिस्सलाम के जिस्म अतर को गुस्ल दिया गया, आपको कफन पहनाया गया, खुशबू लगाई। इसके बाद आप अलैहिस्सलाम की लहद मुबारक को तैयार किया गया। आपकी नमाज जनाजा अदा की गई, जो कि रिवायत में आता है कि नमाज जनाजा हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने पढ़ाई और कब्र मुबारक में उतार कर ऊपर से मिट्टी डाल दी। बाद में फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों से मुखातब होकर कहा कि ए आदम की औलाद, यही तुम्हारा तरीका है, यानी कि मैयत को दफन करने का यही तरीका है। हजरत अबी बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ तो फरिश्तों ने उन्हें ताक अदद पानी से गुस्ल दिया और उनकी तदफीन की, और फिर कहा कि आदम की औलाद में ये आदम की सुन्नत है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तदफीन कहाँ की गई, इस बारे में इख्तलाफात पाए जाते हैं। कुछ रिवायात में हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तदफीन की जगह श्रीलंका लिखी गई है, कुछ में जबल अबी कबीस, कुछ में सऊदी अरब में मस्जिद खरीफ के सहन या अंदर, या कुछ में इराक है। एक रिवायत यह भी है कि जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में तूफान आया तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा के मुबारक जिस्मों को ताबूत में डालकर कश्ती में रख लिया और तूफान के ख़त्म हो जाने के बाद बैतुल मुक़द्दस के इलाके में दफन कर दिया था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी वफ़ात से पहले हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को अपना कायम मुकाम मुकर्रर कर दिया था और अपने दूसरे बेटों को तलकीन की थी कि हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की फरमाबरदारी करो और शीस अलैहिस्सलाम पर ईमान लेकर आओ। तो आपके बेटों ने आपके हुक्म की तामील की।
جب حضرت آدم علیہ السلام کا انتقال ہو گیا تو آپ کے بیٹے حضرت شیث علیہ السلام نے تبلیغ کا کام شروع کیا۔ اس دور میں انسانوں میں نافرمانی عروج پر تھی۔ حضرت شیث علیہ السلام کے دور میں بنی آدم کے دو گروہ تھے، ایک وہ تھا جو اللہ تعالیٰ کی اور حضرت شیث علیہ السلام کی تائید کرتا تھا، جبکہ دوسرا گروہ قابیل کی اولاد کی فرما برداری کرتا تھا۔ حضرت شیث علیہ السلام کی نصیحت پر کچھ لوگ واپس راہ راست پر بھی آ گئے تھے، جبکہ کئی بددستور نافرمانی پر ہی اڑے رہے۔ حضرت شیث علیہ السلام لوگوں میں ان باتوں کی تبلیغ کیا کرتے تھے: پہلے اللہ کو جاننا ہے، نیکی اور بدی کو پہچاننا ہے، بادشاہ یا حاکم وقت کا حکم ماننا ہے، ماں باپ کی فرما برداری کرنی ہے، ان کا حق جاننا ہے، جھوٹ سے پرہیز کرنی ہے، گناہوں سے دور رہنا ہے، محتاجوں اور مساکین کو صدقہ و خیرات کرنا ہے اور ان پر رحم کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کا ہر وقت شکر ادا کرتے رہنا ہے۔ ماحیل کے بارے میں تاریخ نویس لکھتے ہیں کہ وہ انسانوں میں سب سے پہلے انہوں نے درختوں کو کاٹا، انہوں نے شہر بسائے اور بڑے بڑے قلعے تعمیر کیے۔ بابل قدیم عراق اور سوئس قدیم ایران کے شہر ماحیل ہی نے تعمیر کیے۔ ان کی وفات کے بعد ان کے بیٹے یرق نے ان کا منصب سنبھالا۔ یرق علیہ السلام نے اپنی وفات کے بعد اپنے بیٹے خنوخ کے حق میں وصیت کی۔ کہا جاتا ہے کہ خنوخ کا دوسرا نام حضرت ادریس علیہ السلام ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی عمر 130 سال تھی جب حضرت شیث علیہ السلام کی ولادت ہوئی۔ حضرت آدم علیہ السلام کے بعد بنی نوح انسان حضرت شیث علیہ السلام سے ہی آگے بڑھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ حضرت آدم علیہ السلام کے دوسرے بیٹوں سے اولاد کا سلسلہ زیادہ لمبا نہ چل سکا، اور حضرت شیث علیہ السلام کی ہی نسل سے تمام انبیاء کرام پیدا ہوئے۔ قرآن مجید میں حضرت شیث علیہ السلام کا ذکر موجود نہیں۔ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں پر 100 صحیفے اور 4 کتابیں نازل فرمائیں۔ 100 صحیفوں میں سے 50 صحیفے حضرت شیث علیہ السلام پر نازل ہوئے۔ اس بات سے حضرت شیث علیہ السلام کی نبوت ثابت ہوتی ہے۔ آپ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے دوسرے نبی تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے بعض روایات کے مطابق حضرت شیث علیہ السلام کو طوفان نوح سے خبردار کر دیا تھا، اور یہ بھی کہا تھا کہ اگر اس کام کی وصیت کر دینا۔ حضرت آدم علیہ السلام مقررہ وقت تک جنت میں رہے، اس لیے حضرت شیث علیہ السلام کو بہت ہی دلچسپی ہوا کرتی تھی کہ وہ ان احوال سے واقف ہوں۔ حضرت آدم علیہ السلام کو اپنے تمام بیٹوں میں سے حضرت شیث علیہ السلام زیادہ محبوب اور عزیز تھے۔ ہر سال کئی مسلمان سری لنکا میں اس پہاڑ کا رخ کرتے ہیں جہاں حضرت آدم علیہ السلام کے پاؤں مبارک کا نشان موجود ہے۔ اس بارے میں دلیل یہ دی جاتی ہے کہ یہ پیر کا نشان ایک بے حد اونچے اور بڑی جسامت کے شخص کا ہے۔ عام انسان کا پیر تو اتنا بڑا ہو نہیں سکتا۔ حضرت آدم علیہ السلام کا قد مبارک 60 میٹر یا 60 ہاتھ تھا۔ تو یہ تھا مختصر سا تعارف حضرت آدم علیہ السلام کا۔ حضرت آدم علیہ السلام کے تمام مزید واقعات، ان کی زندگی کے، جنت میں رہنے کے، جنت سے زمین تک آنے کا سفر، اور دنیا میں ان کو کن کن مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑا، یہ ہم قسط وار آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ بہت جلد اس کا دوسرا پارٹ آپ دیکھ سکیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے بتائے ہوئے احکامات اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ میرے اس منفرد چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ میری تمام انبیاء کرام کی معلوماتی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔ اگر میری معلومات آپ کو پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی معلوماتی ویڈیو میں۔ اجازت دیجیے، آپ کا ہوسٹ اجاز رضا۔